बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं सलमान दुरानी हूँ। आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। इस वक्त मैं जब आपसे मुखातिब हूँ तो 26 नंबर चुंगी पर जहाँ पर अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मरकज़ी क़यादत है उसका काफ़िला पहुँचा और काफ़ी देर वहाँ स्टे किया। रेंजर्स की तरफ से जो है वो वहाँ पे उनको मुज़ाहमत हुई और वहाँ पे भारी शेलिंग हुई, जिसके बाद मामलात जो हैं वहाँ थोड़े से थमे, वहाँ पे कुछ रुके। लेकिन पेशकदमी जारी थी कि हालात एकदम पलट गए और वहाँ जो इत्तलात ये हैं कि फ़ायरिंग का कोई वाक़या सामने आया है। अभी तक जो है वो ये बात कंफर्म नहीं हो सकी कि किसकी जानिब से फ़ायरिंग हुई और क्या ये मामला हुआ। लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने एक बहुत ख़तरनाक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके बाद अब कुछ पता नहीं है कि रात गए क्या हो सकता है। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लॉन्ग मार्च है वो जारी है। मुमकिन तौर पर कुछ भी हो सकता है। मेरे साथ मौजूद हैं मोहसिन बिलाल साहब। मोहसिन भाई, क्या कैसे सूरत हाल देखते हैं? पहले तो बताइएगा कि हम एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, दूसरी जानिब हुकूमत, रियासत, उसकी तैयारियां भी आपने देख लीं। लेकिन अब चूँकि सूरत हाल बहुत संजीदा होती जा रही है और दूसरी जानिब से बहुत ज़्यादा सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आ रही हैं, इस पेश नज़र आप क्या हालात बनते इस वक्त देख रहे हैं? थोड़े फैक्ट्स बयान कीजिएगा। जो प्रेस कॉन्फ्रेंसों का आपने जिक्र किया सख्त, तो वो तो जत्था कह रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कह रहे, जत्था कह रहे हैं, बुलवैये कह रहे हैं कि जो इस्लामाबाद पर चढ़ाई करना चाह रहे हैं। ख़बर जो है, एक नोटिफिकेशन आपको पता है, आप तो इस्लामाबाद में थे, कि पाक फ़ौज की तैनाती का दो वो सौ जो पैंतालीस पर। 245 वो अभी उठाया नहीं गया। और हाँ। मैंने, मेरे ख्याल में जब मैं इस्लामाबाद आया हाँ। तो ऑफ द रिकॉर्ड भी मैं आपसे कुछ गुफ्तगू करता रहा कि दुरानी साहब कुछ नोटिफिकेशन ऐसे हैं जो अभी नहीं उठाए गए और 90 दिन के लिए होते हैं और वो एक्सटेंड भी हो सकते हैं। तो ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि अब वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कह रहे हैं कर्फ्यू लगाना पड़ता है, कर्फ्यू लगाएं। जो आर्टिकल 245 है वो लगाना पड़ता है, लगाएं। वो क्या है? वो ये है कि जब रेंजर्स से मामलात ख़राब होते हैं तो फिर अफवाज पाकिस्तान, तो हो सकता है कि अफवाज पाकिस्तान को इस्लामाबाद की और ये रेड जोन जो हमारे पास ये सारा एरिया है, बिल्कुल। इसकी सिक्योरिटी दे दी जाए। जो मुझे सिर्फ हैरानगी उन कुछ अपने दोस्तों पर भी होती है और तजिया कारों पर भी, कि जो कुछ भी हो तो दो पल में ये कहते थे मुज़ाकरात हो रहे हैं और साथ ही कह देते हैं डयाला में जो है इमरान खान रिहा हो रहे हैं मामलात, हाँ। मामलात। आपने देखा ना कि अभी चंद, आप कह लें घंटा 2 घंटे पहले ही हाँ, ये हुआ था जी कि वो बैठ जाएंगे और संगजानी चले संजानी जाएंगे। वाली तो बात। फिर अचानक ये जो दूसरा मोर्चा, मैं और आप अक्सर जिक्र करते रहते हैं कि पहला मोर्चा था अटक का, वो पीटीआई ने सर कर लिया, बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर, उसके बाद 26 नंबर है, फिर फैज़ाबाद है, और फिर रास्ते से होते होते, आप तो मुझसे बेहतर जानते हैं, और जहाँ हम खड़े 26 हैं नंबर के बाद जो है वो वो फैज़ाबाद संजानी बैठना बनता नहीं बनता है। नहीं है, हाँ। बनता नहीं है। और आप ये बात कर रहे थे, आपको तो क्रेडिट लेकिन जाता है, उसमें क्योंकि हम आपको हाँ। अपोज कर रहे थे कि नहीं से। अरे अरे, वो बात हाँ, दुरुस्त है, हाँ जी। लेकिन आप हसन अयूब जो है उनका जिक्र कर रहे हैं गालिबन। लेकिन उनकी खबर तो उनकी सच्ची, खबर दुरुस्त है उन्होंने कि जो तजवीज़ का उन्होंने कहा था, और ये कहा था कि अभी तक अब तक की जो हाँ, सिचुएशन है, तो देखें, एक वफाकी वज़ीर दाखिला अगर ये कह रहा है तो फिर हमें हसन अयूब साहब को क्रेडिट देना चाहिए कि कि उनकी खबर पाकिस्तान के दुरुस्त है। वह साफ़ी हैं, और दोपहर के हाँ, खबर है उनके पास, और फिर हमसे भी डिस्कस किया, आपसे भी वीला किया, ऐसा ही मुझसे भी है, किया। ऐसा ही तो है। एक ये, लेकिन दूसरी जानी मैं आपको भी क्रेडिट दूंगा, और आपका इसमें ये था मौक़िफ़ कि वो रेड लाइन क्रॉस करके अटक वाली आगे हैं, तो अब वो तो फिर आगे क्यों उधर रुका जाना है? नहीं बनता। तो अब आपका तज़िया इसमें दुरुस्त हुआ है और हम तस्लीम करते हैं बड़े अच्छा दिल के, खुले दिल के साथ। लेकिन हाँ, हमारी यही ख्वाहिश है कि यार यहाँ तक मामलात ना आए, मामलात ना आए। ना आए। अच्छा मोहसिन, सारे मामलात आपने देखे जिस वक्त वो अटक से निकले हम्म, और 26 नंबर पहुँचे हम्म। और अब एक फायरिंग का वाक़या सामने आ जाता है तो दुरानी भाई, ये मैं आपको सीधी सी बात बताऊं, फायरिंग का वाक़या, कुछ पुरानी वीडियोस, कुछ नई वीडियोस, मैं थोड़ा सा इस पे आपसे इख्तलाफ करूंगा। लेकिन एक वजह छोटा यह है कि हम छोटी मौके पर नहीं, मौजूद, हाँ। मैं नहीं आपको अपना ओपिनियन नहीं दे रहा हूँ, मैं जस्ट एक फैक्ट बयान कर रहा हूँ कि इतलात, पाकिस्तान हाँ। तहरीक इंसाफ के जो कुछ पेजेस या कुछ सोशल मीडिया के जो एक्टिविस्ट हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं
کہ وہاں پر 20 سے زائد جو ہیں وہ ان کے ایکٹیوسٹ اس ایکٹیویٹی میں جو زخمی ہوئے ہیں اور کچھ جانی نقصان کا بھی. ایک منٹ تھوڑا سا ذرا کمپلیٹ کر لوں تاکہ ان کا مکمل موقف بھی ہمارے سامنے آ جائے تاکہ ہم بہتر آگے رپورٹ کر سکیں, بات کر سکیں. دوسری جانب جو پیرالل خبریں ہماری سامنے آئیں وہ یہ آئیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے دو گروپ آپس میں لڑ پڑے ہیں, اور ان دو خبروں کو آپ فیوچر کی ایک پکچر بنا کر بتائیے, دیکھیے کہ کیا جو ہے وہ صورتحال نظر آ رہی ہے. دیکھیے تحریک انصاف میں دو موقف تو پائے جاتے ہیں, ایک ہارڈ لائنر ہے اور ایک سافٹ لائنر ہے. اب چونکہ جو کے پی کے والا قافلہ ہے وہ چونکہ اٹک پل کراس کر کے تو اب اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوا ہے, تو سمجھیں کہ پنجاب اور آدھا وفاقی دارالحکومت. تو یہ مجھے جو دوسری بات ہے وہ فی الحال لگ رہی ہے, کیونکہ ماضی کا جو تجربہ ہے اور آپ کے اپنی ہی خبر یا اطلاعات میں تضاد یہ ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے پیجز پر رلائی کر رہے ہیں, اور پی ٹی آئی کے حوالے سے جس طرح ہاں میری تھوڑی سی بات سن لیں. آپ نے پوچھا ہے, میں پھر چھوڑ جاتا ہوں, آپ بعد میں آرگو کر لیجئے گا, میرا آرگومنٹ کمپلیٹ ہو لینا. آپ انہیں سمجھیں یا نہ سمجھیں, ایک بڑا تاریخی جملہ ہے رضی دادا کا. وہ کہتے ہیں کہ جو جرم یہ لمحہ موجود میں کر رہے ہوتے ہیں اس کا الزام دوسروں پہ لگا رہے ہوتے ہیں. میں پھر ریپیٹ کرنے لگا ہوں, جو جرم یہ لمحہ موجود میں کر رہے ہوتے ہیں پی ٹی آئی والے اس کا الزام دوسروں پر لگا رہے ہوتے ہیں. اور 2014 میں میں میری بات سن لیں, 2014 میں 126 دن کا, اور آپ اپنا چورن بیچنے آ جاتے ہیں, تھوڑا سن بھی لیا کریں, کسی کی بات برداشت بھی کر لیا کریں. دیکھیے میں نے آپ کو نہیں کہا کہ رضی دادا کا بھاشن میرے ویلاگ میں دیں آ کر, میرا آپ سے صرف یہ کہنا تھا تو میں نے آپ سے یہ کہا آپ اپنی خبر کی, آپ نے مجھے نہیں, ہم تو صرف فیکٹ بیان کریں گے نا محسن کہ پی ٹی آئی کے پیجز سے آپ یا فیکٹ بیان کریں گے. دورانی صاحب آپ جیسا صحافی پی ٹی آئی کے پیجز سے پھر وہی بات آ جاتی ہے. میں آپ سے کوئی تلخ بات نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن رات کے اس پہر آپ نے مجھے مجبور کیا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے پیجز کا حوالہ دے رہے ہیں. جی نہیں, میں آپ ریپیٹ کر لیجیے. ایک اور فیکٹ شامل کر لینا, میں بات مکمل نہیں کر پایا تھا کہ اس وقت ہمارے پاس انفارمیشن نہیں آ پا رہی مصدقہ طور پہ, کیونکہ جو 26 نمبر آپ نے نہ یہ اپلوڈ کرنا ہے, پھر آپ کے آپ نے کاٹ دینا ہے نا کئی چیزیں جو میں بات کرنے لگا. آپ کی اس ویڈیو میں آپ نے مجھے سوال پٹ کرتے ہوئے یہ کہا ہے جی کہ دو اطلاعات ہیں, ایک پی ٹی آئی کے پیجز سے اطلاعات ہیں. آپ کا یہ سوال تھا نا کہ 20 اور فائرنگ کا, آپ چیز کو بہت زیادہ کھینچ رہے ہیں. نہیں, میری بات سنیے, نہیں کھینچ رہے ہیں نا. دیکھیے ایک واقعہ ہوا ہے جس میں دو طرح کی رائے آ رہی ہیں, پیرالل دو طرح کی خبریں آ رہی ہیں, وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. آپ کے دماغ میں یہ چیز کیوں نہیں گھستی, کیوں نہیں آپ سے سمجھ آتی کہ یار میری کوئی پارٹی نہیں ہے, میری کوئی سائڈ نہیں ہے, بٹ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ میں وکٹم بلیمنگ نہیں کرتا پٹواریوں کی طرح. میں نون لیگ کا صحافی نہیں ہوں, میرا ٹلٹ وہ نہیں ہے. آپ کیوں یہ بات سمجھنے سے قاصر ہیں؟ سے ہم اٹھ کے آئے ہیں. ہاں ہیں تو کیا تھا رائے, کیا تھی کس کی رائے, کیا تھی آپ کے بارے میں؟ مجھے کیا پتا کیا رائے تھی, تو جب آپ مسکرا دیے تھے. نہیں دیکھیے میں اگین کہوں گا, ہم اس پوائنٹ پر آئیں کہ مسلم لیگ نون اس وقت بٹی ہوئی ہے ایک اوپینین پہ. میں فیکٹس پہ بات کروں گا, جو کچھ ہو رہا ہے ہم اس پہ بات کریں گے. میرا جو وی لاگ ہے وہ اس موضوع پہ ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر تھوڑی سی اور گفتگو کر لیتے ہیں. نون لیگ میں ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ کچھ لوگ اس بات پر نالاں ہیں, ناراض ہیں کہ پی ٹی آئی کو اٹک میں جو ہے وہ مکمل فورس کا استعمال کر کے روکا کیوں نہیں گیا. اب سے کچھ دیر پہلے میں ابصار عالم صاحب کا بھی ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, تو میں نے اس کو کہا یار ابصار عالم صاحب معذرت کے ساتھ آپ کی طرح آن گراؤنڈ تھے, ہم تھے نا. تو پھر چھڑ دو یار درانی صاحب, اے اللہ دا واسطہ. مجھے کیا تاثر آیا, مجھے یہ لگا ابصار عالم صاحب چاہتے ہیں کہ شاید اب اسلام آباد کی سرحدوں پر ٹینک کھڑے کر دیے جائیں, اس کے علاوہ تو کوئی کسر چھوڑی نہیں. تو میں اور آپ 3 دن سے کہہ رہے ہیں کہ ایسی صورتحال نہیں بننی چاہیے, بالکل نہیں بننی یہ جو بند کمروں والے دانشور ہیں معتبر ہیں, ان کی قربانیاں ہوں گی. محسن تھینک یو ویری مچ آپ کے وقت کا. ہم رات کے اس پہر آپ کو بالکل کیا کہتے ہیں لائن آف ڈیوٹی سے رپورٹ کر رہے ہیں. ہمارے پیچھے وہ ایریا جی کہ جہاں پر گمسان کا رن پڑنا ہے, اور اللہ نہ کرے پڑے یار, ہم اس جگہ نوگو ایریا میں موجود ہے. صرف ٹھیک ہے ہم ایک چھت پر موجود ہیں, اب سڑک پر نہیں جا سکتے, وجہ یہ ہے کہ کرفیو کی صورتحال ہے. تھینک یو ویری مچ. اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے, تب تک اپنے آس پاس سب کا, اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. نگہبان. پاکستان زندہ باد. میرا ایک ہے تو کٹ کرو, میرا ایک 1.5